अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आइज़ल अहमद एंड वेलकम टू हॉरर डिस्कशंस। फ्रेंड्स, आज की रियल हॉरर स्टोरी शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अभी भी आप में से 94% लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। और अगर आप भी अपनी कोई रियल हॉरर स्टोरी मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप इसी मेल पर अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज जो स्टोरी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ ये एक बहुत ही ज़्यादा हॉरर स्टोरी है, तो इसको एंड तक पूरा ज़रूर सुनिएगा। ये वाकया 2016 में रोशनी के साथ पेश आया था। रोशनी की फैमिली में उसके पेरेंट्स, उसकी 2 बड़ी बहनें और रोशनी, ये 5 लोग थे। रोशनी क्योंकि घर में सबसे छोटी थी इसीलिए सबसे ज्यादा लाडली भी थी और सबसे ज्यादा शरारती भी। रोशनी जिस स्कूल में जाया करती थी वो शहर का जाना माना स्कूल था और उस स्कूल के जो प्रिंसिपल थे उनका एक बहुत ही बड़ा सा फार्म हाउस था और हर साल स्कूल की ट्रिप उसी फार्म हाउस में जाया करती थी। ये फार्म हाउस बहुत बड़ा था और इसमें हर वो चीज थी जिसे बच्चे पसंद करते हैं, जैसे वहाँ पर बहुत सारी राइड्स थी, बच्चे वहाँ पर डिफरेंट एक्टिविटीज कर सकते थे और भी बहुत कुछ। तो रोशनी को भी वहाँ पर जाना बहुत ज्यादा पसंद था। रोशनी पहले भी 2 से 3 बार उस फार्म हाउस में ट्रिप के साथ जा चुकी थी और इस साल फिर से रोशनी ट्रिप के साथ उस फार्म हाउस में जाने के लिए तैयार थी। रोशनी के पेरेंट्स को भी उस जगह की पूरी तसल्ली थी, इस वजह से वो कभी भी रोशनी को वहाँ पर जाने से नहीं रोकते थे। अब ये ट्रिप 3 दिन की होने वाली थी। पहले दिन जब ट्रिप उस जगह पर पहुंची तो आधा टाइम तो सफर में ही गुजर चुका था। बाकी का कुछ टाइम बच्चों ने आराम करने में गुजारा और फिर शाम में कुछ एक्टिविटीज की, गेम्स खेली और उसके बाद ये लोग सो गए। अब अगले दिन सुबह नाश्ता करने के बाद इनके टीचर्स इन लोगों को फार्म हाउस के आसपास की जो लैंड्स थी वहाँ पर घुमाने के लिए ले गए ताकि बच्चे नेचर को देखें, वहाँ से डिफरेंट चीज़ें एक्सप्लोर करें। और बाकी बच्चों की तरह रोशनी भी सब के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। उस जगह पर बहुत सारे डिफरेंट तरह के दरख्त थे, बहुत तरह के फूल थे, पौधे थे, बहुत कुछ था। एक बहुत ही खूबसूरत मंजर जिसे कोई भी नापसंद नहीं कर सकता। रोशनी को तो वैसे ही नेचर बहुत पसंद है, इसलिए वो वहाँ पर जाकर एक्स्ट्रा खुश थी। अभी सब बच्चे जब वहाँ पर डिफरेंट चीजें एक्सप्लोर कर रहे थे तो रोशनी की नज़र एक दरख्त पर पड़ी। वो दरख्त बहुत अजीब सा था, उन सब दरख्तों से बहुत मुख्तलिफ और बहुत वियर्ड था। रोशनी की नज़र जब उस दरख्त पर पड़ी तो रोशनी उस दरख्त के पास गई और उसको बहुत गौर से देखने लगी और दिल में सोच रही थी कि ये दरख्त इतना डिफरेंट क्यों है, सब दरख्तों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। और वो उस दरख्त के पास जाकर उसके बड़े से तने को छू कर देखने लगी। रोशनी कुछ देर तक वहाँ पर खड़ी रही और कुछ सोचती रही और पता नहीं क्यों उसके ज़हन में इतना अजीब सा ख्याल आया और उसने उस दरख्त पर हाथ रखकर बहुत ऊंची से बोला कि अगर इस दरख्त पर कोई जिन या चुड़ैल रहते हैं तो प्लीज मेरे सामने आओ। ये बात बहुत अजीब थी और पता नहीं क्यों ये बात रोशनी के ज़हन में आई थी, मगर उसने ये बोल दिया। और जैसे ही उसने ये लाइन बोली, ये लाइन बोलते ही उसको एकदम से बहुत तेज हवा का झोंका महसूस हुआ जिससे रोशनी बहुत ज्यादा डर गई और वो डर के फौरन अपनी टीचर के पास भागकर चली गई। उसकी टीचर ने जब रोशनी को देखा कि वो बहुत ज्यादा घबराई हुई है तो उसकी टीचर ने उसे पूछा, रोशनी बेटा क्या हुआ, सब कुछ ठीक है? उसने कहा जी मैम सब कुछ ठीक है। लेकिन अब रोशनी बहुत ज्यादा डर गई थी, उसके ज़हन में अजीबोगरीब ख्याल आ रहे थे। उसको लग रहा था कहीं उसने ये सब कुछ बोल के कुछ गलत तो नहीं कर दिया, कहीं वाकई में अगर उस दरख्त पर कोई जिन या कोई चुड़ैल हुई और वो वाकई में इसके सामने आ गई तो फिर ये क्या करेगी। रोशनी का वो पूरा दिन इसी टेंशन में गुजरा, बहुत ज्यादा डर और खौफ में गुजरा। इसी तरह रात हो गई, ये सब लोग सो गए और जब अगले दिन ये उठे तो फिर रोशनी ने सब के बारे में सोचा और उसको लगा कि शायद ऐसा कुछ नहीं है जैसा वो सोच रही थी और सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल है और वो बिल्कुल रिलैक्स हो गई। अब इन लोगों ने वहाँ पर अपने 3 दिन गुजारे और ट्रिप खत्म हुई और ये लोग वापस अपने अपने घरों में आ गए। घर आने के बाद इस बात को 1 हफ्ता गुजर चुका था और रोशनी के साथ कुछ भी ऐसा नहीं हुआ था जिससे उसको लगे कि उसके साथ कुछ पैरानॉर्मल हो रहा है। अब एक दिन रात में रोशनी के सब घर वाले सो रहे थे लेकिन रोशनी को नींद ही नहीं आ रही थी, तो वो उठी अपने रूम से बाहर आई और टीवी लाउंज में बैठकर टीवी देखने लगी। अब जिस सोफा पर वो बैठी हुई थी उसकी पिछली साइड पे ही इनके बैक यार्ड का दरवाजा था और इनके बैक यार्ड में एक झूला पड़ा हुआ था और जब उस झूले पर कोई बैठता था तो उस झूले के अंदर से एक अजीब सी आवाज आती थी। तो रोशनी बैठकर टीवी देख रही थी तो उसको एकदम से लगा जैसे उसके पीछे से कोई गुजर कर बैक यार्ड की तरफ गया है। तो उसने सोचा इस टाइम कौन जा रहा है बैक यार्ड में, उससे लगा शायद उसकी कोई बहन होगी और इसके कुछ सेकंड्स के बाद इसको झूले की आवाज़ आने लगी। अब रोशनी वहाँ से उठी, उसने टीवी बंद किया और वो बैक यार्ड की तरफ चली गई देखने के लिए कि वहाँ पे कौन गया है। जैसे ही उसने बैक यार्ड का दरवाज़ा खोला और उसने देखा तो वो झूला अपने आप हिल रहा है और वहाँ पर आसपास कोई भी नहीं है और ना ही हवा चल रही कि हवा से वो झूला हिले। अब ये मंजर देखकर रोशनी के हाथ पांव ठंडे पड़ गए और उसको एक अजीब सा खौफ महसूस होने लगा। थोड़ी देर के बाद रोशनी के अब्बू उठकर आए और उन्होंने देखा कि रोशनी बैकयार्ड में झूले के ऊपर बैठी हुई है और बहुत जोर जोर से झूला झूल रही है। वो आए और उन्होंने रोशनी को आवाज़ दी कि रोशनी बेटा इस टाइम यहाँ पे क्या कर रही हो झूले पर। रोशनी ने कोई जवाब नहीं दिया।
اس کے ابو نے 2-3 بار اس کو آواز دی لیکن روشنی نے بالکل بھی کوئی بھی آنسر نہیں کیا. تو اس کے ابو اس کے پاس گئے اور اس کو روکا اور اس کو ایسے کندھے پہ ہاتھ رکھے ایسے جھنجھوڑا ایک دم. تو روشنی کو ہوش آیا اور اس نے دیکھا اپنے ابو کی طرف. اس کے ابو نے پوچھا کہ روشنی اس ٹائم تم یہاں پر جھولے پر بیٹھ کے کیا کر رہی ہو, تم سوئی نہیں ابھی تک؟ تو اس نے ابو کو کہا کہ نہیں ابو, بس مجھے نیند نہیں آئی تھی اس وجہ سے میں یہاں پر آ گئی ہوں. تو اس کے ابو نے اس کو کہا چلو میرے ساتھ اپنے روم میں جاؤ اور سو جاؤ. وہ جھولے سے اٹھی اور اپنے ابو کے ساتھ اندر کی طرف جانے لگی. اب جاتے جاتے وہ یہی سوچتی جا رہی ہے کہ اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہوا ہے. اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا. اس کو صرف اتنا یاد تھا کہ وہ اٹھی اور وہ باہر آئی بیک یارڈ میں دیکھنے کے لیے کہ جھولے پر کون ہے, اور اس کے آگے کا کوئی بھی سین اس کو یاد نہیں. اس کو نہیں پتا کہ وہ جھولے پر خود کیسے بیٹھی اور وہ کیسے اتنی زور زور سے جھولا لیٹی, اس کو کچھ بھی یاد نہیں تھا. اسی پریشانی میں اپنے روم میں جا کر لیٹ گئی اور سو گئی. جب وہ سوئی تو اس کو سونے کے بعد بہت ہی ڈراؤنے, بہت ہی خطرناک قسم کے خواب آنے لگے. وہ جب بھی سوتی تھی اس کو کوئی نہ کوئی بھیانک خواب آتا تھا جس سے وہ ڈر کے اٹھ جاتی تھی, اور پوری رات اس کی اسی طرح سے گزری. وہ بار بار سوتی تھی, پھر اس کو خواب آتا تھا, پھر وہ ڈر کے اٹھ جاتی تھی. اب اگلے دن اس نے اسکول سے بھی چھٹی کر لی, لیکن اس نے اپنے گھر میں کسی سے بھی یہ بات شیئر نہیں کی. اس نے اپنے پیرنٹس کو نہیں بتایا, اپنی بہنوں کو نہیں بتایا, کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ جو کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے اس میں اسی کی غلطی ہے, اور اگر وہ اس سب کے بارے میں اپنے گھر والوں کو کچھ بتائے گی تو شاید اس کو بہت زیادہ ڈانٹ پڑے. تو اس لیے اس نے کسی سے بھی کوئی بات شیئر نہیں کی. اب روشنی کے ساتھ مسلسل کچھ پیرانورمل ایکٹیویٹیز شروع ہو گئی تھی, جیسے کہ اس کو اپنے آس پاس بہت سارے شیڈوز نظر آتے تھے. اسپیشلی جب وہ اکیلی اپنے روم میں ہوتی تھی تو اس کو وہاں پر اپنے آس پاس ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی چل رہا ہے, کوئی بیٹھا ہوا ہے اس کے پاس. اس طرح کی اس کو چیزیں محسوس ہوتی تھی. کبھی جب وہ رات میں سوتی تھی تو اس کے واش روم کا جو شاور ہوتا تھا وہ اپنے آپ آن ہو جاتا تھا. اس کو مسلسل بہت ڈراؤنے خواب آ رہے تھے. اس کے روم میں سے اس کی چیزیں غائب ہو جاتی تھی, چیزیں اپنی جگہ سے دوسری جگہ پر چلی جاتی تھی. اس طرح کی بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ ہو رہی تھیں, اور اس کو بالکل صاف صاف سی چیز محسوس ہو رہی تھی کہ کوئی تو ہے جو اس کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا ہے, اس کے آس پاس کوئی تو چیز موجود ہے. اور اس کے ذہن میں مسلسل اپنے وہ الفاظ آ رہے تھے جو اس نے اس درخت کے پاس کھڑے ہو کر بولے تھے کہ اگر اس درخت پر کوئی جن یا چڑیل ہے تو پلیز میرے سامنے آؤ. اب روشنی ایک طرح سے ڈپریشن میں جاتی جا رہی تھی, لیکن اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کس کو بتائے یہ بات. تو اس کی جو کلاس ٹیچر تھی وہ اس کے ساتھ بہت فرینک تھی, تو اس نے ایک دن اپنی ٹیچر کو یہ ساری بات بتا دی. اب اس کی ٹیچر نے اس کو سمجھایا کہ بیٹا تمہیں چاہیے کہ تم یہ ساری بات اپنے پیرنٹس کو بتاؤ. لیکن روشنی نے کہا نہیں ٹیچر, مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر میں نے ان کو بتا دیا تو مجھے بہت زیادہ ڈانٹیں گے کیونکہ غلطی اس میں میری ہی ہے. تو اس کی ٹیچر نے اس کو کچھ دعائیں وغیرہ بتائی کہ تم نے یہ پڑھنی ہے صبح شام, اور اگر یہ پڑھنے کے بعد بھی تمہارے ساتھ یہ ساری چیزیں ہونا بند نہ ہوئی تو پھر تم اپنے پیرنٹس کو اس بارے میں ضرور بتانا, پھر اس کا کچھ نہ کچھ حل نکالنا پڑے گا, اور وہ تمہارے پیرنٹس ہی کر سکتے ہیں. اس نے اپنی ٹیچر کی بات سنی اور جو بھی انہوں نے بتائی تھی دعائیں وغیرہ اس نے پڑھنا شروع کر دی. اب جیسے ہی اس نے دعائیں وغیرہ پڑھنا شروع کیا, آیت الکرسی کا ورد مسلسل شروع کیا, تو اب اس کے ساتھ یہ چیزیں ہونا تھوڑا کم ہو گئی, اور آہستہ آہستہ کرتے یہ سب چیزیں اس کے ساتھ ہونا بند ہو گئیں. تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئی کہ چلو اچھا ہے, مجھے کسی کو بتانا بھی نہیں پڑا اور اپنے آپ میرے ساتھ یہ ساری چیزیں ہونا بند ہو گئی ہیں. اسے لگا کہ میری ہی غلطی تھی اور میں نے ہی اس کو سدھار لیا ہے, اور آئندہ سے میں کبھی ایسی کوئی غلطی نہیں کروں گی. لیکن ایسا سوچنا بھی اس کی ایک اور غلطی تھی, کیونکہ جنات وغیرہ جب کسی کے پیچھے پڑ جائیں, اسپیشلی جب کوئی خود ان کو انوائٹ کرے, تو پھر یہ اتنی آسانی سے تو ان کا پیچھا چھوڑتے نہیں ہیں. اب 2-3 ماہ پھر سے بڑے آرام سے گزر گئے اور روشنی کو لگا کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا, سب کچھ نارمل ہو گیا. لیکن 3 ماہ کے بعد اچانک سے پھر سے اس کے ساتھ وہی چیزیں سٹارٹ ہو گئی, اور اس بار یہ چیزیں تھوڑی زیادہ ایکسٹریم ہو رہی تھیں. اس بار جب وہ رات میں سوتی تھی تو اس کو باقاعدہ اپنے اوپر کوئی چیز بیٹھی ہوئی محسوس ہوتی تھی, بہت زیادہ وزن محسوس ہوتا تھا, اور اس کو لگتا تھا کوئی چیز ہے جو اس کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کر رہی ہے. اس کو اپنے آس پاس بہت تیز شور, بہت تیز آوازیں محسوس ہونے لگی تھی, اور زیادہ خطرناک خواب آنے لگے تھے, اور اس طرح کی چیزیں اس کے ساتھ اور زیادہ ہونے لگی تھی. اس کی باڈی پر بہت زیادہ اسپاٹس پڑنے لگ گئے تھے, اور وہ دن بہ دن بہت زیادہ ویک ہوتی جا رہی تھی. اب اگر وہ چاہتی بھی یہ چیزیں اپنے پیرنٹس سے چھپانا تو وہ نہیں چھپا سکتی تھی, کیونکہ اس کی فزیکل کنڈیشن بھی ایسی ہو گئی تھی اس کے پیرنٹس کو خود بخود پتہ چل جاتا کہ اس کے ساتھ کچھ تو گڑبڑ چل رہی ہے. اس بار روشنی خود بھی زیادہ ڈر گئی تھی, تو اس نے زیادہ دیر کیے بغیر اپنے پیرنٹس کو ساری بات بتا دی. اس کے پیرنٹس نے اس کو زیادہ تو کچھ نہیں کہا, بٹ تھوڑا سا ناراض ہوئے کہ تم نے یہ سب کچھ ہمیں بتانے میں اتنی دیر کیوں کر دی. خیر روشنی کے ابو کے پیر صاحب تھے, وہ انہی چیزوں کا روحانی علاج کرتے تھے, تو روشنی کے ابو زیادہ دیر کیے بغیر فوراً روشنی کو ان کے پاس لے گئے. انہوں نے روشنی کے ابو کو بتایا کہ یہ بہت ہی خطرناک جن ہے جو روشنی کے اوپر حاوی ہونا چاہ رہا ہے, جو اس کی باڈی کے اندر جانا چاہ رہا ہے, اور یہ جن اس درخت سے ہی روشنی کے پیچھے پیچھے آیا ہے. اور انہوں نے بتایا کہ یہ جن ابھی تک اس کے اوپر حاوی پوری طرح سے اسی لیے نہیں ہو سکا کہ یہ کچھ نہ کچھ دعائیں وغیرہ آیت الکرسی وغیرہ پڑھتی رہتی تھی. اسی وجہ سے یہی چیزیں تھیں جو اس جن کو اس کے اوپر حاوی ہونے سے روک رہی تھی, ورنہ یہ جن کب کا اس کے اوپر حاوی ہو جاتا اور اس کو بہت زیادہ نقصان بھی پہنچا چکا ہوتا. پھر پیر صاحب نے فوراً روشنی کے اوپر دم کیا, اس کو گلے میں پہننے کے لیے ایک تعویذ دیا اور پینے کے لیے کچھ پانی دیا کہ اس پانی کو تم نے وقتاً فوقتاً پیتے رہنا ہے.
और उन्होंने रोशनी के चारों तरफ हिसार बांधा अच्छी तरह से ताकि ये सब चीज़ें रोशनी से दूर रहें। और उन्होंने रोशनी के अब्बू को भी कुछ चीज़ें पढ़ने के लिए बताया कि आप लोगों ने फ़ौरन घर में जाके चीज़ें पढ़नी है, क्योंकि हो सकता है कि वो जिन जब रोशनी के ऊपर हावी ना हो सके तो वो घर के किसी दूसरे फैमिली मेम्बर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। तो आपने अपने घर को भी पूरी तरह से प्रोटेक्ट करना है और अपनी बेटी को भी प्रोटेक्ट करना है। और उन्होंने इनको अच्छी तरह से तसल्ली दी कि अब इंशाल्लाह ताला ये जिन वगैरह जो भी है वो यहाँ से चला जाएगा हमेशा के लिए। फिर ये लोग घर वापस आए और रोशनी जो तावीज़ वगैरह दिए थे पीर साहब ने वो पहने और जो भी प्रोसेस बताए थे उन्होंने पूरा किया, अपने पूरे घर को भी अच्छी तरह से प्रोटेक्ट किया। और फिर उस दिन से रोशनी के साथ दोबारा कभी भी वो चीज़ें नहीं हुई, ना ही घर में किसी और को वो चीज़ें महसूस हुई और रोशनी आहिस्ता आहिस्ता से बिल्कुल रिकवर हो गई थी। फ्रेंड्स, ये जो स्टोरी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया ये एक 100% रियल स्टोरी है। तो फ्रेंड्स, इस वाक़े से हम लोग को एक सबक तो ज़रूर सीख लेना चाहिए कि हम लोग को कभी भी ऐसी कोई बात नहीं बोलनी चाहिए जिससे हम इस तरह की किसी चीज़ को अपने तरफ अट्रैक्ट कर सकें, क्योंकि ये चीज़ें बहुत खतरनाक होती हैं और हर वक्त हमारे आसपास मौजूद रहती हैं। अगर हम लोग कभी मजाक में भी ऐसी कोई बात बोल लें तो हमें इसका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोगों को ये स्टोरी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। अब मिलेंगे कल किसी नई हॉरर स्टोरी के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।